बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्वेरियस बुर्ज दल। एक्वेरियंस ये हफ्ता मजमूई तौर पर एक बेहतर हफ्ता है, लेकिन इस हफ्ते आपको मेहनत भी ज्यादा करना पड़ेगी। घर पर भी आपको माहौल अच्छा बनाकर रखना होगा, क्योंकि आपके फैमिली मेंबर्स आपको कुछ गलत समझ सकते हैं, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है आपके अपने घर में, आपके अपने बीवी बच्चों के साथ कुछ गलतफहमी हो सकती है, और काम की जगह पर आप थोड़े सुस्त रह सकते हैं। आप वक्त पर डेडलाइन पर अपना काम मुकम्मल नहीं कर सकेंगे, तो वहां पर थोड़ी टेंशन हो सकती है। तो इस हवाले से सेहत तो अच्छी रहेगी, लेकिन कहीं ना कहीं हल्का फुल्का स्ट्रेस भी रह सकता है। और पैसों के हवाले से यह हफ्ता अच्छा रहेगा। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जमीन, प्लॉट, कहीं भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सोना खरीद सकते हैं, क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, प्लॉट खरीद सकते हैं। लेकिन आपने इन्वेस्टमेंट से पहले खूब रिसर्च करनी है, सोच समझकर, सारे हालातों वाकयात देख कर ही आपने इन्वेस्टमेंट करनी है, क्योंकि नुकसान होने का भी खतरा मौजूद है। तो आपने सोच समझकर इन्वेस्टमेंट करनी है। वैसे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इस हफ्ते आप लोगों ने काम की जगह पर एक्टिव रहना है, अलर्ट रहना है। इस हफ्ते आपको अपनी कोशिशों से ही कामयाबी मिलेगी, चाहे वो कोई छोटी कामयाबी हो या कोई बड़ी कामयाबी। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि आप लोग कम मेहनत करते हो तो आपको ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, और कभी कभी आप ज्यादा मेहनत करते हो तो आपको आपकी मर्जी के मुताबिक रिजल्ट नहीं मिलता। तो इस दफा सूरत हाल कुछ न्यूट्रल सी है। आप जितनी मेहनत करेंगे आपको उतना ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन कुछ सेक्टर ऐसे हैं जो लोग कम मेहनत करेंगे उनको ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। जैसे प्रॉपर्टी डीलर्स के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। जो रियल एस्टेट में डील करते हैं उनके लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। ट्रैवल एजेंट्स के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़े लोगों के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। जो लोग गाड़ियों का काम करते हैं, गाड़ियों के पुर्जों का काम करते हैं, सेल परचेज का काम करते हैं, वो सब लोग बहुत फायदे में रहेंगे। तो अगर हम पैसों की बात करें, पैसों के हवाले से यह हफ्ता अच्छा रहेगा। इनकम आपकी अच्छी रहेगी, पैसा आता रहेगा, पैसे की कमी नहीं होगी। तो इस हफ्ते अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका आपको फायदा होगा, लेकिन सोच समझकर इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। और खास तौर पर वो एक्वेरियंस जिन्होंने माजी में गुजरे महीनों में कहीं इन्वेस्टमेंट की थी, कोई प्लॉट या क्रिप्टो करेंसी में कहीं इन्वेस्टमेंट करके रखी थी, तो उन लोगों को इस हफ्ते फायदा होगा। आप लोगों को कोई बड़ा जंप मिल सकता है। इसके साथ साथ इस हफ्ते आपकी तवज्जो अपनी जात पर भी रहेगी। आप अपने आप को बनाते रहेंगे, संवारते रहेंगे, निखारते रहेंगे। आप बहुत अट्रैक्टिव रहेंगे और अपोजिट सेक्स की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा, आपका झुकाव बढ़ेगा। आप ज्यादा एक्टिव रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे, सोशल भी रहेंगे, नए लोगों के साथ मिलेंगे, अपने पसंदीदा लोगों के साथ मिलेंगे। आप बहुत पुरुम्मीद रहेंगे, जिंदगी के रोशन पहलू को देखेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे, ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे। और इसके साथ साथ आपकी फैमिली लाइफ बड़ी कंफर्टेबल रहेगी। आपका अपनी वालदा के साथ रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा, और आपकी वालदा भी आप पर बड़ी मेहरबान रहेंगी। आपको कोई तोहफे तोहफ देगी, आपको दुआएं देंगी। और इसके साथ साथ आपका मजहबी कामों की तरफ भी रुझान बढ़ेगा। आप सदका खैरात भी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस हफ्ते आपको एक दो मामलात में हल्के फुल्के चैलेंजेस आएंगे। बाकी ओवरऑल ये पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए हर हवाले से एक अच्छा हफ्ता रहेगा। तो खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। पाइसेस बुर्ज हूत। पाइसियंस, अब आप लोगों को मजबूत होना है। आपने अपनी मेहनत से आगे बढ़ना है। खुद को मजबूत रखें, तगड़े हों और आगे बढ़ें। आपकी पर्सनल लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, खुशगवार रहेगी। और वो लोग जो शादी के इंतजार में बैठे हैं उनके नए रिश्ते बनते जुड़ते नजर आ रहे हैं। इसके साथ साथ प्रोफेशनल लाइफ भी अच्छी रहेगी। आप काफ़ी मुस्तकिल मिजाज रहेंगे, आपकी कुव्वत इरादी मजबूत रहेगी।
اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا ہے، آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، نئے کاروبار میں پیسہ لگا سکتے ہیں، لیکن آپ نے انویسٹمنٹ تب ہی کرنی ہے، کوئی نیا کاروبار شروع تب ہی کرنا ہے جب آپ نے اس کے بارے میں ہوم ورک مکمل کر لینا ہے۔ ہوم ورک کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس بارے میں پوری ریسرچ کرنی ہے۔ جو لوگ پہلے وہ کاروبار کر رہے ہیں ان سے مشورہ لیں، اپنے سینئر سے مشورہ لیں، اپنے گھر کے بڑے لوگوں سے مشورے لیں۔ تو آپ نے جذبات میں آ کر جلدی میں کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا، تو اس لیے آپ نے ہر کسی سے مشورہ لازمی کرنا ہے، خاص طور پر ان لوگوں سے مشورہ کرنا ہے جو آپ سے سینئر ہیں۔ اور اس ہفتے آپ نے اپنے ایکسپینسز کنٹرول میں رکھنے ہیں۔ اس ہفتے آپ کے اخراجات بہت زیادہ رہیں گے اور یہ سارے اخراجات آپ ان پروڈکٹیو کاموں پر خرچ کریں گے۔ آپ ایسی چیزوں پر پیسہ خرچ کر سکتے ہیں جس سے نہ تو آپ کو کوئی سکون ہوگا اور نہ ہی کوئی مادی فائدہ ہوگا، یا آپ کچھ ایسی یوز لیس قسم کی چیزیں خرید سکتے ہیں، یا پھر پیسہ چوری ہو سکتا ہے۔ تو پیسوں کے معاملے میں آپ نے اس ہفتے محتاط رہنا ہے، پیسوں کے بارے میں کچھ نقصان ہو سکتا ہے، یا یوں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی آن لائن چیز آرڈر کر دیں اور وہ کوئی فضول سی چیز بھیج دیں اور آپ کے پیسے ضائع ہو جائے، یوں بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس ہفتے پیسوں کا نقصان ہو سکتا ہے، تو آپ نے پیسوں کے بارے میں محتاط رہنا ہے۔ اور کام کی جگہ پر اپنی پروفیشنل لائف میں آپ کو بہت زیادہ محنت کرنا پڑے گی، آپ کو خود اپنے آپ کو پروف کرنا پڑے گا، ثابت کرنا پڑے گا، اپنے کاموں کو رجسٹر کروانا پڑے گا، تب ہی آپ کے کام کو نوٹ کیا جائے گا۔ اور جو لوگ ملٹی نیشنل کمپنیز میں جاب کرتے ہیں ان کے لیے یہ وقت تھوڑا بہتر رہے گا، قدرے بہتر رہے گا۔ اور جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، شیئر مارکیٹ میں کام کرتے ہیں یا لاٹری کا کام کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ وقت بالکل بھی اچھا نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو شیئر مارکیٹ میں، سٹاک مارکیٹ میں، لاٹری میں بالکل بھی پیسہ نہیں لگانا چاہیے، آپ کو بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ گیمبلنگ کے شوقین ہیں، جوئے کے شوقین ہیں، انہیں بھی ان دنوں میں ایسے کاموں سے باز رہنا چاہیے۔ جوا تو ویسے ہی نہیں کھیلنا چاہیے، ویسے بھی جو لوگ کھیلتے ہیں انہیں نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے اپنی پرسنل لائف میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا تعلق کچھ خراب ہو سکتا ہے، کچھ غلط فہمی ہو سکتی ہے، اور غلط فہمیوں کی وجہ سے چھوٹی چھوٹی باتیں بڑی باتیں بن سکتی ہیں۔ آپ کے اپنے دوستوں کے ساتھ کچھ کنفلکٹ ہو سکتے ہیں۔ تو آپ نے ان تمام معاملات کو سمجھداری کے ساتھ اور بردباری سے حل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ نے جذباتی نہیں ہونا، ٹھنڈے دماغ سے ان سارے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرنی ہے، خدا نخواستہ اگر ایسے مسائل ہوتے ہیں تو۔ اور اس ہفتے آپ نے اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، خاص طور پر اپنی آنکھوں کا، اپنے پرائیویٹ ایریاز کا، پیروں کا خیال رکھنا ہے۔ راستوں پر چلتے وقت آپ نے محتاط رہنا ہے، کوئی چوٹ لگ سکتی ہے، ٹھوکر لگ سکتی ہے، پاؤں کو تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ تو پائسینز، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک محتاط رہنے کا ہفتہ ہے، سمجھداری سے یہ ہفتہ گزارنے کی ضرورت ہے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں بانٹنے کی توفیق دے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔